अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान के महफूज होते बॉर्डर्स हैं, जिसकी वजह से एक तो पाकिस्तान में अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो बेहतर हो रही है, दूसरा स्मगलिंग रुक रही है। उस मुतालिक पहले तो जो बड़ा बॉर्डर था पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का, उसको तकरीबन मुकम्मल तौर पर बाड़ लगाकर सील कर दिया गया है और जो उसकी इनॉग्रेशन है, जो फाइनलाइजेशन है इंशाल्लाह, वो 14 अगस्त सन 2021 को, यानी समझिए 2 हफ्ते बाद होने जा रही है। जबकि दूसरा जो बॉर्डर पाकिस्तान का बहुत तवील था, वो पाक ईरान बॉर्डर था, उसको 48% बाड़ लगाकर सील कर दिया गया है। उसका फ़ायदा ये हो रहा है कि जो ईरान से पाकिस्तान के अंदर तेल, डीजल, पेट्रोल स्मगल होकर आता था, उस स्मगलिंग में 50% तक कमी वाक़या हो गई है। याद रखिएगा, पाकिस्तान को इस पेट्रोल डीजल की स्मगलिंग की वजह से हर साल 200 से लेकर 250 अरब रुपए तक का नुकसान होता था। तो अब उम्मीद है कि इस 50% कमी के बाद ये नुकसान कम होकर 100 अरब रुपए तक रह जाएगा। आज उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी एक ऐसे प्रोडक्ट से मुतालिक है जिसको हमारे तकरीबन तमाम हुक्मरानों ने अपनी हैसियत के मुताबिक सर्व किया, उसको बढ़ाया, उससे अवाम को बहुत फ़ायदा हो रहा है। और वो प्रोजेक्ट है रेस्क्यू 1122 का, जिसका आगाज़ पंजाब में परवेज़ इलाही ने किया, फिर शहबाज शरीफ ने आके इसका दायरा कार बढ़ाया और अब बुज़दार सरकार ने ऐलान किया है कि इस साल के अंदर ये रेस्क्यू 1122 की सहूलियात पंजाब की हर तहसील तक मुयस्सर होंगी। पहले ये सिर्फ बड़े अजला में थी, फिर तमाम अजला तक गई और अब इंशाअल्लाह ताला इसी सन 2021 के अंदर ये पंजाब की हर तहसील में ये सहूलत मुयस्सर होगी। इस प्रोजेक्ट को भी हम इंशाअल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर, जो कि सिर्फ 8 ऐसे देहात रह गए हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर, जो कि बिल्कुल बॉर्डर लाइन के ऊपर बसे हुए हैं। उनके दरमियान से बाढ़ गुजारने के ऊपर कुछ थोड़ा सा तनाज़े है वहाँ के मुकामी अफराद को। कुछ लोग कहते हैं हम अफ़गानिस्तान में रहना चाहते हैं, कुछ कहते हैं पाकिस्तान में रहना चाहते हैं। तो एक तनाज़ा है, उसकी सेटलमेंट जैसे ही होती है तो ये जो 2600 किलोमीटर की बाढ़ है वो फौरी तौर पर अगले 15 से 20 दिनों में मुकम्मल कर ली जाएगी। फिर पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान के साथ जो बॉर्डर है मुकम्मल तौर पर सील होगा और सिर्फ उन चेक पॉइंट्स के ज़रिए आमदोरफ्त हो सकेगी जो कि कंप्यूटराइज कैमरों के जरिए सर्विलेंस की जा रही होगी, जहां पर बाकायदा फौज मौजूद होगी। इसके अलावा जो अहम चीज़ पाक ईरान बॉर्डर के ऊपर देखने में आई है कि 48% अभी तक सिर्फ बॉर्डर सील हुआ है और इंशाल्लाह अगले साल जून सन 2022 तक पाक ईरान बॉर्डर भी मुकम्मल तौर पर बाड़ लगाकर सील कर दिया जाएगा। लेकिन उसके असरात आना शुरू हो गए हैं। वो इस तरह कि जो पहले बहुत ज़्यादा स्मगलिंग होती थी वो कम होना शुरू हो गई है। सिर्फ एक बड़ा बॉर्डर जहाँ से स्मगलिंग होती, माशकेल, वहाँ से रोज़ाना 36 लाख लीटर पेट्रोल और डीजल ईरान से स्मगल होकर पाकिस्तान आता था। अब बाढ़ लगने की वजह से और सिक्योरिटी टाइट होने की वजह से ये मिकदार कम होकर 18 लाख लीटर रह गई है। और पहले रोज़ाना 1000 गाड़ियाँ आती थी, स्मगलिंग में इस्तेमाल होती थी, अब सिर्फ 400 से 500 रह गई हैं। तो इसका फ़ायदा पाकिस्तान को ये हो रहा है कि बलूचिस्तान के अंदर जहाँ पहले रवाज ही नहीं था अमूमी तौर पर कि जो सरकारी नरखों पे दस्तयाब पेट्रोल डीजल को इस्तेमाल किया जाए, अब वो इस कदर शॉर्ट हो गया है। यानी कि जो लीगल पंप्स थे वो जितना पेट्रोल एक महीने में बेचा करते थे, अब वो एक दिन में बेचना शुरू हो गए और वहाँ पर बाकायदा लंबी लंबी लाइंस लगती हैं उन पेट्रोल पंप्स के बाहर। आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छे, क्योंकि 200 से 250 अरब रुपए सालाना का नुकसान था। अगर 50% भी कम होता है तो 100 अरब रुपए का फ़ायदा होगा, यानी कि हमें 100 अरब रुपए का नुकसान कम होगा, ज़्यादा टैक्सेस इकट्ठे होंगे। इसी तरह बहुत सारी दीजर अशिया वहाँ से चॉकलेट्स स्मगल होती हैं, केक्स, साबुन तक तो स्मगल होकर पाकिस्तान आते थे। वो तमाम चीज़ें जब स्मगल नहीं होगी तो लोग पाकिस्तान की बनी हुई फैक्ट्रियों की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, तो पाकिस्तान में रोज़गार बढ़ेगा। पाकिस्तान के अंदर उन चीज़ों के ऊपर टैक्स कलेक्ट होगा तो वो टैक्स कल को हमारे सेहत पर, हमारी तालीम पर खर्च हो सकता है। ये तो थी एक खुशखबरी। आइए चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। वो भी अहम है कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जिसको तमाम हमारे सियासतदान जो हैं वो बढ़ाते हैं, सर्व करते हैं। तो अहम प्रोडक्ट था रेस्क्यू 1122 का, जो कि परवेज़ इलाही ने अपने दौर में शुरू किया।
اس کے بعد جب شہباز شریف کا ٹینیور آیا تو اس کو پنجاب کے تمام اضلاع 36 کے 36 اضلاع تک پھیلایا گیا، پھر کچھ تحصیلوں تک بھی پھیلایا گیا۔ اب بزدار سرکار نے اعلان کیا ہے کہ پنجاب کی تمام 142 تحصیلوں کے اندر یہ سروس موجود ہوگی۔ ان 142 میں سے 86 تحصیلیں ایسی ہیں جہاں پر یہ سروس موجود نہیں، جبکہ بقیہ تحصیلوں میں یہ سروس آلریڈی موجود ہے۔ تو اسی سال کے اندر یہ پنجاب کی ہر تحصیل میں یہ ریسکیو 1122 کی ایمبولینس بھی اور اس کی جو فائر بریگیڈ ہے وہ دونوں سہولیات میسر ہوگی۔ اسی کے ساتھ اس سروس کو 17 سال ہو گئے ہیں، تو 17 سالوں کے دوران ریسکیو 1122 پنجاب نے 93 لاکھ افراد کو ریسکیو کیا ہے، مختلف ایکسیڈنٹ کی صورت میں، آگ لگنے کی صورت میں، مختلف سانحات میں، بجلی کا شارٹ سرکٹ ہو گیا یا سیلاب آ گیا، اور انہوں نے 500 ارب روپے کی جو پراپرٹی ہے، جو نقصان ہے، اس کو بچایا ہے۔ اور اگر آگ لگنے کے واقعات کا ذکر کریں تو 1,63,000 آگ لگنے کے واقعات کے اندر بھی انہوں نے ریسکیو کیا ہے، ان واقعات میں جا کر آگ انہوں نے بجھائی ہے۔ اتنا یہ عام پروڈکٹ ہے۔ اسی کے ساتھ اس پروجیکٹ میں جو لوگ کام کر رہے تھے ان کے لیے سروس سٹرکچر نہیں بنا، یہ ایک ہمارے سابق حکمرانوں کی کمی رہ گئی، تو اب ان کے لیے سروس سٹرکچر بن گیا ہے۔ 17 سالوں بعد ان کی پراپر پروموشنز ہوں گی، پراپر گریڈز بنیں گی، وہ بہت اچھا ہے۔ اور پھر جو شارٹیجز تھی ایمبولینسز کی، وہ 1.5 ارب روپیہ موجودہ پنجاب حکومت نے دے کر نئی ایمبولینسز ان کو لے دی ہیں۔ اب یہ ریسکیو 1122 پنجاب میں بھی ہے، اس کے علاوہ بلوچستان میں پہنچ چکی ہے، کے پی پورے کے اندر ہے، گلگت بلتستان میں ہے، آزاد کشمیر میں بھی ہے۔ صرف سندھ ایک ایسا صوبہ بچا ہے پاکستان کا جس کے اندر یہ ریسکیو 1122 کی سروس نہیں ہے، کیونکہ سندھ حکومت کی بلا وجہ کہ آپ کو پتہ ہی ہے کارکردگی کرنی نہیں ہوتی، آکڑ ان کی سب سے زیادہ ہے، تو انہوں نے ایک امن فاؤنڈیشن کی ایمبولینس سروس کے ساتھ معاہدہ کر کے اس کو کچھ پیسے دے کر کچھ بڑھانے کی کوشش کی ہے۔ وہ کچھ حد تک تو کام کر رہی ہے، لیکن اتنی فعال نہیں جتنی یہ ریسکیو 1122 ایز اے ہول فعال ہے، کیونکہ اس کے بہت بڑے نظام ہیں۔ ریسکیو کو آگ لگنے سے لے کر شارٹ سرکٹ، سیلاب اور دیگر ایکسیڈنٹ تک ہر جگہ اس کی ٹریننگ موجود ہے۔ تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ سندھ سرکار بھی ہوش کے ناخن لے گی، اس کو اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنائے گی۔ جب پاکستان کی بقیہ 5 اکائیاں ایک جگہ اکٹھی ہو گئی ہیں تو ان کو بھی اس معاملے میں آگے بڑھنا چاہیے، پنجاب سے باقی صوبوں سے سیکھنا چاہیے، اپنے ہاں ہر تحصیل کے لیول تک ریسکیو 1122 جیسی اچھی سروس مہیا کروانی چاہیے تاکہ لوگوں کو صحت کی سہولیات میسر ہوں، ایکسیڈنٹس کی صورت میں زندگیاں بچائی جا سکیں۔ اب گزشتہ دنوں عید کے صرف 3 دنوں کے اندر پنجاب کی حد تک ریسکیو 1122 نے 10,000 سے زائد افراد کو ریسکیو کیا ہے، اور ان میں سے 32 افراد ایسے تھے جن کو اگر بر وقت ریسکیو نہ کیا جاتا تو ان کی جان جا سکتی تھی۔ تو اتنے اہم منصوبوں کے اندر انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ جیسے سندھ حکومت بڑا اچھا کام کر رہی ہے ہیلتھ کے اندر، گمبٹ انسٹیٹیوٹ جو لیور ٹرانسپلانٹ کا پاکستان کا سب سے بڑا انسٹیٹیوٹ بن گیا، اسی طرح ان کو اس طرح کے معاملات میں بھی آگے آنا چاہیے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جا سکے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خوشخبریاں۔ ہم آپ کے لیے گاہے بگاہے فلیور بھی چینج کرتے رہتے ہیں، کبھی اکانومی، کبھی ہیلتھ، کبھی کسی اور چیز کے اوپر۔ ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان کے اوپر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد